अहमदीसा चैलेंज करता है ये जितने मुलाटे हैं, आओ मैदान में आओ। क्या ये सारे के सारे मुलाटे ये कहता है ना जनाब नबूवत का दरवाजा बंद, तो मैं इनसे पूछता हूं नबूवत किसे कहते हैं? इनसे पूछो, ए मुलाटो बताओ नबूवत किसे कहते हैं? मैं चैलेंज करता हूं ये मुलाटे लफ्ज नबूवत का, नंबर 1 लफ्ज नबूवत का मानी बताएं, नंबर 2 लफ्ज नबी का मानी बताएं, नंबर 3 रसूल का मानी बताएं। उसके बाद ऐसा करें कि जो जो उस डेफिनेशन के ऊपर पूरा उतरता है, यानी जो जो नबूवत का दावेदार साबित होता है, रसूल का दावा कहलाने वाला साबित होता है, जो जो भी नबूवत की गद्दी पर बैठा हुआ है उसको उसकी पकड़ के देखना चाहिए क्या वो वाकईतन नबी साबित होता है, सच्चा साबित होता है। अगर सच्चा साबित होता है, हक वाला साबित होता है तो ठीक है, उसके पीछे चलने, वरना जो साबित नहीं होता, उसकी जो इनका फतवा है कि मोहम्मद के बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, तो लिहाजा उन सब की गर्दनें काट देनी चाहिए। जो कहते हैं जो नबूवत का दावा करे उसकी सजा जो है सर तन से जुदा। मैदान में आए। मैं चैलेंज के साथ कहता हूं जिस दिन तुम लोगों ने, ए मुसलमानों, तुमने अपने मुल्लाटों से यह पूछ लिया, अपने मुल्लाटों से यह पूछ लिया, ए मुल्लाटो, ए हजरत जी, इलामा जी, मुफ्ती जी, फहामा जी, ये देखें ये कुरान जो है इसका जहां आपने पूरे का पूरे कुरान का तर्जमा कर डाला, तफसीर कर डाली, या जो तराजमा तफसीर जिनको आप ऑन करते हैं, ठीक है, ये कुरान तो अरबों की ज़बान में है ना, मेरी ज़बान तो उर्दू है ना, हिंदी है ना। आप ऐसा करो जहां पूरे कुरान का तर्जमा तफसीर कर डाला, वहां पर एक लफ्ज़ रसूल, एक लफ्ज़ नबी, लफ्ज़ नबूवत, इनका तर्जमा भी कर दो ना। इनका तर्जमा क्यों नहीं किया? तो हजरत जी, मुलाटा जी, मुल्ला जी, ऐसा करो, मेरी ज़बान उर्दू है, मुझे मेरी ज़बान में बताओ कि इन अल्फाज के मानी क्या हैं। क्यों? क्योंकि ताकि मुझे फिर सही से समझ आएगा कि नबूवत का दावेदार कौन है, रसालत का दावेदार कौन है, नबी होने का दावेदार कौन है। ठीक है, मैं फिर सही से समझ सकूंगा। ए मुल्ला जी, हजरत जी, आप कहते हो ना कि मोहम्मद के बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, जो भी दावा करे, जो भी कोई नबूवत का दावा करे तो उसकी सजा सरतान से जुदा। तो ए मुल्ला जी, हजरत जी, अलामा जी, ये लफ्ज़ रसूल, लफ्ज़ नबी, लफ्ज़ नबूवत, ये तो अरबों की ज़बान के अल्फाज हैं, मुझे मेरी ज़बान में बताओ इनके मानी क्या हैं, ताकि मैं जान सकूं, पहचान सकूं कि कौन है जो नबूवत का दावेदार है। कहीं ऐसा ना हो कि कोई जो है वो मेरी कम इल्मी को देखते हुए चालाकी और मकारी का इस्तेमाल करते हुए नबूवत रसालत का दावेदार हो, लेकिन मैं पहचान ही ना पाऊं और मैं मोहम्मद का मुजरम बन जाऊं। क्यों? आप खुद ही कहते हो मोहम्मद के बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, जो भी ऐसा दावा करे उसकी गर्दन काटो। तो ए मुल्ला जी, अगर आप मुझे लफ्ज़ नबी, लफ्ज़ रसूल, लफ्ज़ नबूवत का मानी मेरी ज़बान में नहीं बताते तो उसका नतीजा क्या निकलेगा? इसका नतीजा ये निकलेगा मुझे इल्म नहीं होगा। तो फिर जो शख्स चलाक होगा, मकार होगा, तो वो मेरी कम इल्मी का फायदा उठाते हुए वो नबूवत और रसालत का दावा करता फिरेगा। ठीक है, वाज़े लफ्जों में नहीं करेगा। क्यों? उसको पता है मैं वाज़े लफ्जों में करूंगा तो पकड़ा जाऊंगा। वो उन लफ्जों में करेगा जिन लफ्जों में मैं ना पकड़ सकूं। ठीक है ना? तो लिहाजा ऐसा फिर क्या होगा? ए मुल्ला जी, क्या फिर हम मुजरिम साबित नहीं होंगे कि नबी के बाद कोई नबी नहीं आना हमारे नबी के बाद? तो ये इतने नबूवत के दावेदार आते रहेंगे, जाते रहेंगे, इस तरह दुनिया को गुजरते रहेंगे, हम मुजरिम नहीं बनेंगे? लिहाजा हजरत मुल्ला जी, इसका मलबा, इसका ये जुर्म के जिम्मेदार आप भी होगे और मैं भी हूँगा। इसलिए बेहतर यह ऐसा करो ताकि हम जो भी हमारे नबी के बाद नबूवत का दावा करे, जिस तरह से भी करे, जो भी जिसके अंदर भी चोर है, हम उसको पकड़ कर कत्ल करें, उसके पाया यानी कि उसके इंजाम तक पहुंचाएं। उसके लिए लाजिम है कि आप हमें बताओ हमारी ज़बान में लफ्ज़ नबी का मानी क्या है, लफ्ज़ रसूल का मानी क्या है, लफ्ज़ नबूवत का मानी क्या है, ताकि हम सही से पहचान सकें नबूवत के दावेदारों को और उनको उनके किए की सजा दें। तो पहली बात, तुम्हारे मुल्लाटे तुम्हें इनके मानी नहीं बताएंगे, पहली बात। दूसरी बात, जिस दिन तुम्हारे किसी मुल्लाटे ने इन अल्फाज के मानी बता दिए तो उस दिन तुम खुद सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि जब लफ्ज़ रसूल के मानी ये हैं, जब लफ्ज़ नबी के मानी ये हैं, जब लफ्ज़ नबूवत के मानी ये हैं, तो ये जितने मुल्लाटे हैं, ये प्रोफेसर हैं, ये टीचर हैं, ये मजहबी ठेकेदार हैं, या ये जो सियासी लीडर हैं, ये सारे के सारे क्या हैं? ये नबूवत के दावेदार नहीं तो क्या हैं? इन सब के सब तो फिर कत्ल करना चाहिए। इसलिए नहीं बताएं। क्यों? इनको पता है अगर हमने सच बता दिया तो हम अपने फतवे की ज़द में खुद आ जाएंगे। और यही तो रसूल की पहचान है कि रसूल आता है, आकर वो कुछ सामने रखता है जो रसूल के आने से पहले ये मजहब के ठेकेदार छुपा रहे होते हैं। ये देखो तुम्हारे मुसलमानों, तुम्हारे साथ तुम्हारे मुल्लाटों ने क्या खिलवाड़ किया।
رسول کا معنی ہے ڈاکیا، پوسٹ مین، میسنجر، پیغام لے کر آنے والا۔ رسول کہتے ہیں جو رب کا پیغام آپ کی طرف لے کر آتا ہے، ٹرانسفر کرتا ہے، جو آپ اور رب کے درمیان میں ہے، ٹھیک ہے، جو کہتا ہے یہ بات رب کی ہے، یہ رب کی بات ہے، یہ رب کی بات ہے۔ اور نبی کہتے ہیں رہنما کو، جسے اردو میں رہنما اور پنجابی میں کہتے ہیں پیر، مرشد، ٹھیک ہے جی، کلیئر ہو رہا ہے ابھی بھی نہیں ہو رہا؟ تو جس دن آپ کے ملاٹوں نے معنی بتا دیے، ان ملاٹوں کو، جہاں یہ ختم نبوت کے نام پر جنہوں نے خرافات گڑی ہوئی ہیں، اگر یہ اتنے سچے ہوتے تو یہ تم لوگوں کو یہ نہ بتاتے، کہتے اے لوگو دیکھو ہمارے نبی محمد کے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں، کوئی بھی اگر آئے دعویٰ کرے اس کی سزا سر تن سے جدا، اس کے لیے لازم ہے، اس کو پہچانے کے لیے لازم ہے تمہارے پاس علم ہونا چاہیے، نبی کسے کہتے ہیں، رسول کسے کہتے ہیں، نبوت کسے کہتے ہیں، تاکہ تم ایسے مجرم کو پہچان سکو جو بھی اس طرح کا دعویٰ کرے۔ یہ کیوں نہیں بتاتے تمہیں؟ کیونکہ ان کو پتا ہے جس دن ہم نے یہ بتا دیا، حالانکہ ان کو اگر یہ سچے ہوتے ان کو تو یہ کرنا چاہیے تھا نا، یہ علم دینا چاہیے تھا، نبی کسے کہتے ہیں، رسول کسے کہتے ہیں، نبوت کسے کہتے ہیں، کیوں انہوں نے نہیں آج تک بتایا؟ کیوں چھپاتے ہیں؟ اس لیے چھپاتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے جس دن ہم نے یہ حق بتا دیا، سچ بتا دیا، تو ہم اپنے فتوے کی زد میں خود آ جائیں گے، ہماری تلواریں ہماری اپنی گردنوں پر آ جائیں گے، لہذا یہ اپنی گردنیں خود کاٹیں گے۔ آؤ، اگر اے مسلمانوں، اگر تم غیرت مند ہو، اپنے دعوے میں سچے ہو، ہر وہ مسلمان جو کہتا ہے کہ ہمارا نبی، ہمارا رسول محمد ہے، محمد کے بعد کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں، اور عیسیٰ نے آنا ہے، اس نے آنا ہے، عیسیٰ نے آنا ہے، عیسیٰ اور محمد کے درمیان کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں، جو یہ دعویٰ کرتا ہے، جو اعلان کرتا ہے، اگر وہ غیرت مند ہے تو اس کے اوپر لازم ہے کہ اپنے آپ کو سچا ثابت کرے، وہ سچا ہے تو سچا ثابت کرے، غیرت مند ہے تو اس کے اوپر لازم ہے وہ لفظ نبی، لفظ رسول، لفظ نبوت کے معنی جان کر، اس کے بعد ان معنوں کو چراغ کی طرح ہاتھ میں رکھ کر تو معاشرے کے اندر تلاش کرے کہ کہیں کوئی میرے نبی کا شریک تو نہیں ہے، کہیں کوئی نبوت کا دعوے دار تو نہیں ہے، جو چالاک ہے، مکار ہے، اس چالاکی اور مکاری کا استعمال کرتے ہوئے مجھ سے چھپا ہوا ہے، ان کو تلاش کر کے تو ان کو پھر قتل کرو جو تم نے سزا تجویز کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر دوسری بات، وہ جس عیسیٰ کا تم انتظار کر رہے ہو، جس مہدی کا انتظار کر رہے ہو، کیا اس کو قتل کرنا ہے؟ وہ آئے گا تو ہم اسے قتل کریں گے۔ تو اے عقل کے اندو، ٹھیک ہے، اگر یہ جو میں ہوں، اگر میں بھی کذاب ثابت ہوتا ہوں، مجھے بھی قتل کر، لیکن اگر میں وہی عیسیٰ ہوں، دنیا کی کوئی طاقت ثابت نہیں کر سکتی مجھے غلط، اگر میں وہی عیسیٰ ہوں تو پھر کیا مجھے قتل کیا جانا چاہیے؟ جی، یا پھر کیا تم دعویٰ کیا کر رہے تھے؟ آج تک تم دعویٰ یہ نہیں کرتے کہ جب عیسیٰ آئے گا ہم اس کی اطاعت و اتباع کریں گے، ہم اس کے ساتھ ملیں گے، اس کا ساتھ دیں گے۔ اب اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو ذرا آؤ نا میدان میں، اب کہاں بلوں میں گھس گئے ہو؟ اب آؤ نا، اپنے آپ کو سچا ثابت کرو۔ کیوں سچا ثابت کرتے؟ کیوں اپنے ملاٹوں کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہو؟ کیا کل کو یہ ملاٹے تمہیں بچائیں گے؟ بتاؤ نا، بچائیں گے تمہیں؟